और नाज़रीन, सबसे बड़ी अहम तरीन खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से मुतालिक। इमरान खान कहते हैं कि मुझे पे रोल पर रिहा किया जाए। मेरी ये तजवीज़ है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हालात को मद्देनजर रखते हुए मुझे फौरी तौर पर रिहा किया जाए ताकि मैं तालिबान से बराह रास्त मुज़ाकरात कर सकूं और इस मामले को मुस्तकिल तौर पर सेटल करा सकूं। इमरान खान मजीद कहते हैं कि हम दलदल में फंसते जा रहे हैं। इमरान खान कहते हैं कि DGISPR ने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नेंस को बेहतर किया जाए। मेरा ये सवाल है उनसे कि गवर्नेंस को कैसे बेहतर किया जाए जब दहशतगर्द हमारी पुलिस को मार रहे हैं। जब खुद पुलिस ही महफूज नहीं होगी तो गवर्नेंस कैसे कायम की जाएगी। इमरान खान ने मजीद कहा कि मैंने अपनी पार्टी से कह दिया है कि वो जुम्मे की नमाज के बाद बाहर निकले और चीफ जस्टिस पाकिस्तान से 4 बड़े मामलात पर अदालती इंक्वायरी का मुतालबा करें। पिछले चंद बरसों में 4 बड़े वाकयात हो चुके हैं। इमरान खान कहते हैं इन वाकयात में जिनमें हुकूमत पाकिस्तान ने अपने ही अवाम पर गोलियां चला दी। इमरान खान कहते हैं कि पहला वाकया 9 मई को हुआ। हमारे कारकुनान पर गोलियां, अंधाधुन गोलियां बरसा दी गई और न सिर्फ ये बल्कि इस वाकये की तमाम तर फुटेजेस और सबूत ISI के पास थे, वो फुटेजेस गायब कर दिए गए। GHQ से तो हम फुटेज नहीं ले जा सकते थे, तो वो गायब किसने किए? इस फायरिंग के नतीजे में हमारे 14 लोग शहीद हो गए और एक नौजवान मफलूज हो गया जिससे आज तक हम स्टाइपेंड वजीफा दे रहे हैं। इसके बाद दूसरे वाकये से मुतालिक वो बात करते हैं कि 26 नवंबर को दोबारा हमारे कारकुनान पर गोलियां चलाई गईं। हमने कानूनी रास्ता अपनाया है और अदालती कमीशन की दरखास्त दी, लेकिन हमारी बात नहीं सुनी गई। फिर कश्मीर और अब मुरीदके में भी ये इसी किस्म के वाकयात हुए। अब हुकूमत कहती है कि 4 लोग मारे गए, जबकि TLP का दावा है कि 600 से ज्यादा लोग शहीद हुए हैं, कई ज्यादा लोग शहीद हुए हैं। अब ये फैसला कौन करेगा? इसीलिए हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि वो फौरी तौर पर अदालती कमीशन बनाएं ताकि इस बात का फैसला हो सके। इमरान खान मजीद कहते हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों को शदीद नुकसान हो रहा है। जब से जनरल आसिम मुनीर ने फौज की कमान संभाली है, सिर्फ फौजी ऑप्शन इस्तेमाल किया जा रहा है। नेगोशिएशन के लिए वो तैयार नहीं है, जबकि मैं तालिबान से बराह रास्त मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूं और इसका सियासी हल निकाला जा सके। मुझे ISI की रिपोर्ट्स मिलती थी जब मैं वजीर आजम था कि NDS और रॉ के लोग मिलकर पाकिस्तान के हालात खराब कर रहे हैं। मैंने अपने दौर में ये सूरत हाल काबू में रखने की कोशिश की और जनरल फैज इन अनासिर को डील कर रहे थे, जबकि बाद में उन्हें हटा दिया गया। आज TLP का मामला भी अटका हुआ है। इमरान खान कहते हैं कि मेरी दरखास्त है मुझे पे रोल पर रिहा किया जाए ताकि मैं इस पर भी मुज़ाकरात कर सकूं और मसला हल कर सकूं। इमरान खान ने एक और वजाहत की है, बहुत अहम वजाहत है ये। वो कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर और अलीमा खान के दरमियान तनाज़ा पैदा हुआ था और उसके बाद मैंने अलीमा को मना कर दिया था कि वो मेरा पैगाम जेल से बाहर मीडिया को ना दें। मैंने ये जिम्मेदारी अब अपनी बहन रानी नौरीन खान को दे दी है और उन्होंने भी मीडिया से बात की है, आपको सुनवाते हैं। उन्होंने कहा अफगानिस्तान हमारा हमसाया मुल्क है जहाँ पे 45 साल से उनके मुल्क में फर्क वजह से जंग चली हुई है, सबको पता है। और अब हमारे साथ जो उनके मामलात हो रहे हैं और जो हमारे मुल्क से जो वहाँ लोग वापस गए हैं, वो भी एक बहुत बड़ा इमरान खान को उसकी तकलीफ है कि वो 3 नस्लों से यहाँ थे, उनको बड़ी जल्दी में ज़बरदस्ती और निकाला गया, जिससे उनके लिए मतलब पाकिस्तान उनके दिलों में हमारे खिलाफ तकलीफ ही होगी, हमारी हमदर्दी तो नहीं होगी। और उन्होंने कहा कि जो भी हो रहा है अफगानिस्तान में पाकिस्तान से जो हमारी तरफ से हुआ या जो भी वहाँ दहशत गर्दी हो रही है, तो वो कहते हैं कि अगर ज़ाहिर डिक्टेटर्स कभी अमन नहीं ला सकते और आसिम मुनीर तो ये पॉलिटिशियंस का काम है, इसमें पढ़ें। अगर मुझे वो कहते हैं पैरोल पे निकालें, मैं आपके लिए इस चीज़ को सेटल करता हूँ अफगानिस्तान के साथ कि मैं अफगानिस्तान का ये मामला सेटल करूँगा अमन के लिए। और उन्होंने कहा ये उन्होंने अपने लिए कहा है कि मुझे पैरोल पे उन्होंने एक ऑफ़र दिया
اور میرا خیال ہے کہ ان کو سوچنا چاہیے، کیونکہ پاکستان میں کے حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ 30 لاکھ لوگ پاکستان چھوڑ کے جا چکے ہیں، اور پاکستان سے ملٹی نیشنل کمپنیز چھوڑ کے جا چکی ہیں. پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی، بلکہ جو سرمایہ وہ پاکستان سے باہر جا رہا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے امن کی ضرورت ہے، اور امن صرف پولیٹیکل سٹیبلٹی سے آتا ہے، اور پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی بالکل نہیں ہے، اور ڈکٹیٹرز کے ساتھ تو کبھی بھی نہیں ہو سکتی. تو یہ بات چیت سے ہوتی ہے، بات چیت کرنا ضروری ہے، اور انہوں نے اپنے آپ کو بڑی آفر دی ہے کہ میں اس کے لیے کرتا ہوں، مجھے اگر آپ پیرول پہ نکال لیں. لیکن جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ وہ کبھی عمران خان کو کوشش بھی نہیں کریں گے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان کی کوئی ایک جھلک بھی دیکھے. تو اور یہ پاکستان کے لیے عمران خان کر رہے ہیں، اور وہ ان کو پریشانی ہے جو یہ پاکستان کے حالات بن چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ جب عاصم منیر ایک ڈکٹیٹر کے طور پہ آئے تھے، تو جب سے وہ آئے ہیں 4 بڑے حادثات ہو چکے ہیں قتل کے. ایک جو 9 مئی کو ہوا، دوسرا 26 نومبر ہوا، تیسرا کشمیر کا ہوا، اور چوتھا جو یہ مرید کے میں ہوا. انہوں نے کہا ان کو اس چیز کی بڑی تکلیف اور افسوس ہے کہ پہلے بھی جو ہوئے تھے، نہ ان پہ کوئی جوڈیشل کمیشن بنا، نہ اس پہ کوئی تحقیق ہوئی، نہ کسی کو سزا ملی. تو انہوں نے کہا کہ وہ اپیل کر رہے ہیں اپنے اداروں سے اور ان سے کہ آپ ایک بڑا جوڈیشل کمیشن بنائیں، اور یہ جو چاروں یہ قتل عام ہوئے، اس کی تحقیق اور پتہ چلے کہ کتنے لوگ کہاں پہ کس وجہ سے مارے گئے ہیں. کیونکہ ہر ایک جگہ غلط فگر دیا جا رہا ہے. لاہور میں بھی جیسے، مرید کے میں بھی جیسے انہوں نے کوئی کہہ رہے تھے 4 اور کہیں کہہ رہے ہیں کہ 400 یا 600 لوگ. تو اس کی تحقیق ہونی چاہیے. پاکستان ہے، ہمارا اپنا ملک ہے. کوئی اور ملک کرتا تو یا کوئی اور لوگ کریں تو ہمیں تکلیف ہوئے. ہمارے اپنے ہی لوگ، ہماری اپنی پولیس رینجرز، ہمارے ہی لوگوں کو اس بے دردی سے مارا گیا ہے، جس کی ویڈیو سب آپ لوگ دیکھ چکے ہوں گے. تو عمران خان کو اس کی بہت تکلیف. اور جو آئی جی ہیں، انہوں نے کہا ایک آئی جی ڈاکٹر عثمان تھے لاہور میں، جنہوں نے ضلع شاہ کا بھی قتل کیا تھا، اور ایک پنڈی کے آئی جی، اسلام آباد کے آئی جی ہیں رضوی صاحب، ان کو ناصر رضوی. اب ان کے اوپر بھی تحقیق ہونی چاہیے کہ جو ان کا اس میں حصہ رہا ہے، اس سارے قتل عام میں ان کا بھی حصہ ہے. اور انہوں نے اپنے کے پی میں ان کو کہا ہے، کے پی گورنمنٹ کو وہاں پہ کے پی میں، کہ پورے کے پی میں جمعے کی نماز کے بعد ایک احتجاج ہوئے کہ اتنا ظلم جو ہوا ہے. اور انہوں نے ڈیمانڈ کیا کہ سب لوگ وہاں نکلیں جمعے کے بعد، اور اس چیز کے لیے جوڈیشل کمیشن کے لیے اس کی وہ کریں، بنائیں نیا جوڈیشل کمیشن جو اس کی تحقیق کرے، اور سب لوگ کو اس میں شامل ہونا چاہیے. ہم سب، کیونکہ ہمیں نہیں کہ یہ کوئی پارٹی نہیں ہے، یہ پاکستان کے لوگ ہیں، پاکستانی ہیں، اور کبھی اپنے ہی ملک کے لوگوں پہ اتنا ظلم کسی ملک میں نہیں ہوتا. اور یہ ڈکٹیٹرز کے وقت میں ہوا ہے پہلے بھی، اور عاصم منیر کے وقت میں تو میرا خیال ہے حد ہی گزر گئی اب، کہ ہم اپنے ملک میں رہتے ہوئے ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں پتہ کہ ہم سڑک سے اٹھائے جائیں گے، ہم سڑک پہ مارے جائیں گے، ہمارے ساتھ کیا ہونے کسی کو بھی نہیں پتا. آپ سب کو بھی نہیں پتا کہ آپ نے یہ کیمرہ کی وجہ سے جیل میں جانا ہے، یا میں نے بولنے کی وجہ سے جانا ہے، یا جیسے علیمہ خان کے اوپر انہوں نے کیس بنا دیا. یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، اور ہم سب اس کے لیے تیار ہیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے اپنے ہی ملک میں جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، ہم سب اس کی ضد میں آئیں گے باری باری. جو نہیں بول رہا وہ بھی آئے گا، اور اس کے خلاف سب کو اپنا حصہ ڈالنا چاہیے، کھڑے ہوئیں. اور اس کے لیے عمران خان تو کہہ رہے ہیں کہ اپنے ملک میں اپنے لوگوں کے لیے سب کو بولنا چاہیے جو یہ ہوا. جی ناظرین، آپ نے نورین خان کا بیان سنا. انتہائی اہم بیان، انتہائی اہم بیانات سامنے آئے ہیں عمران خان کی جانب سے. وہ کہتے ہیں کہ مجھے پیرول پر رہا کیا جائے. اس سلسلے میں مزید بھی جیسے ہی اپڈیٹ ہمیں ملے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.